औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस समीउल अलीम हुवल गफ़ूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से खुशामदीद। आज से तकरीबन कोई 70 साल पुरानी बात है, 70-80 साल पुरानी बात है, क्योंकि हमने ये अपने बड़े और बुज़ुर्गों से ये वाक़या सुना था। ये वाक़या पंजाब के किसी गांव का है और वहाँ कोई बहुत हसीन व जमील एक लड़की रहा करती थी। उसके बहुत उसके हुस्न के चर्चे थे कि वो बहुत हसीन व जमील है, लेकिन उस लड़की की शादी नहीं होती थी। बहुत उसके पेरेंट्स परेशान थे कि हमारी बच्ची को अल्लाह ने हर चीज़ बख्शी है, लेकिन एक से एक रिश्ता आता है लेकिन ना हो जाता है। उसके पेरेंट्स बहुत परेशान थे, बहुत परेशान रहे। हमने जब ये वाक़या सुना तो हमारी नानी दादी के यहाँ से हमने ये वाक़या इनहेरिट किया, और फिर ये वाक़या मैंने अपने मामू से सुना। उन्होंने बताया कि उनके मोहल्ले का ये वाक़या है कि ये उनके सामने हुआ था, और फिर उन्होंने बताया कि उसका मरीज़ उनके पास लाया गया था और उन्होंने उसको फिर उनकी बेटी को ये अमल बताया कि उनके पेरेंट्स को आप ये करें। उसके बाद से उस बच्ची की शादी भी हो गई माशाल्लाह। वो मुझे नहीं पता कहाँ है, लेकिन मामू ही बताया करते थे कि माशाल्लाह उसके बाद उसकी शादी हो गई। मैं लीड करना चाहता हूँ इस वाक़े के साथ, वो ये है कि उस बच्ची की शादी नहीं होती थी और हमेशा चांद की 14 को और 17 को और 19 को, लाइक 14, 17 एंड 19 ऑफ चांद को एक स्याह रंग का नाग, ब्लैक कोबरा, उनके घर की दहलीज पर आया करता था और आकर फन उठाकर बैठता था और सिर्फ उस लड़की को देखता था। उसके आने का वक्त था और वो जब आता था तो इशा के बाद का वक्त होता था। जब तक वो उस लड़की को देख नहीं लेता था वो वहाँ से जाता नहीं था। शुरू में ये लोग ये समझे कि ये पता नहीं क्यों आता है और चला जाता है, लेकिन वो जब लड़की नहीं आती थी तो वो वहाँ से जाता नहीं था। उनको आहिस्ता आहिस्ता ये बात समझ में आ गई कि लड़की को सामने कर दो, ये उसे देखेगा और फिर चला जाएगा। उनके घर वालों ने ये करना शुरू किया कि जब वो आता तो लड़की को सामने लाते, वो एक नज़र देखता उसे और देखकर चला जाता था। हुआ नुकसान ये कि हर रिश्ता उस घर में जो लड़की का आता देखते पसंद करते, लेकिन उसकी शादी की बात नहीं तय होती थी, उसकी बात आगे नहीं बढ़ती थी। फिर ये बात होते होते जब बुज़ुर्गों तक पहुंची तो मेरे मामू बताते हैं, उन्होंने फिर बताया उनके घर वालों को कि ये सांप नहीं है, दर हकीकत ये एक जिन है और ये तुम्हारी बेटी को पसंद करता है और उस पर फरेफ्ता हुआ है। ये फ़लाँ दिन फ़लाँ वक्त में खुशबू लगाकर बग़ैर वज़ू के वहाँ से गुज़री है और इसने उसे देख लिया है। इसलिए मैं बच्चियों को ख़ास तौर से कहता हूँ, बल्कि बच्चों को भी कहता हूँ, लड़कों भी कहता हूँ कि प्लीज़ आपको तहारत का, हया का और वज़ू का ख़याल रखना चाहिए। आप जो मर्ज़ी खुशबू लगाएं, जो मर्ज़ी कपड़े पहने, लेकिन बावज़ू रहें। नमाज, रोज़ा, ज़कात में, तहारत में, सदका खैरात में मुतवाज़न रहना चाहे तो ये चीज़ों से आप बचे रहेंगे। लेकिन ना आप नमाज़ पढ़ें, ना आप वज़ू से रहें, नापाक रहें, तो फिर तो ये चीज़ें ज़रूर आपको काबू करेंगी। वो मामू ने फरमाया उन्हें कि उसको तो अब वो पसंद है, अब तो इसकी शादी हो ही नहीं सकती। उन्होंने कहा भाई साहब हमें इससे निजात दिलाएं, और ये इससे तो हमारी बेटी की शादी नहीं हो पा रही। तो मामू ने कहा कि देखो, जिस तरह इंसानों में मोहब्बत की कैपेसिटी होती है इस तरह जन्नातों में भी होती है। वही जो बात मैं आपको अक्सर रिपीट करता हूँ। मामू ने कहा ठीक है, इसका एक रास्ता है, और ये कि एक सफ़ेद रंग की चादर लो और अपनी बेटी को दो और उससे कहो कि जब वो पाक हो, बावज़ू हालत में हो, जब वो आए तो दरूद शरीफ, सूरह फातिहा, सूरह कौसर उतनी बार पढ़े जितनी उस लड़की की उम्र है। पढ़ने के बाद उस चादर पे दम करे और ये कहे
کہ میں تجھے سلیمان علیہ السلام کا واسطہ دیتی ہوں کہ مجھے چھوڑ دے اور یہ چادر اس کے اوپر ڈال دے۔ ماموں نے ان سے یہ کہا۔ اگلے دن وہ فجر کے 1 گھنٹے بعد ہی وہ لوگ بھاگتے ہوئے ماموں کے پاس آئے۔ کیا ہوا؟ وہ بھاگتے ہوئے آئے اور کہا کہ جیسے ہی ہم نے یہ پڑھ کر چادر ڈالی وہ سانپ وہاں سے غائب ہو گیا۔ ماموں نے کہا جائیے بری امام سرکار، اسلام آباد میں وہ تھے، انہوں نے کہا بری امام سرکار جائیے وہاں فاتحہ کیجئے، نیاز کیجئے، اور الحمدللہ آپ کی بیٹی کی جب شادی ہو جائے تو شکرانے کے لیے بھی ان کو آل رسول کے پاس لے کر جائیے گا اور وہاں حسب توفیق نیاز کیجیے گا۔ اس بچی کی 1 سال کے اندر شادی ہو گئی، وہ اپنے گھر چلی گئی، اس نے نیاز بھی کی، شکرانہ بھی کی، لیکن مجھے نہیں یاد کہ وہ آج کل کہاں ہیں۔ میں نے جہاں تک سنا میں نے وہاں تک آپ کو بتا دیا، لیکن آپ کو یہ ضرور بتاؤں گا کہ راول پنڈی کا ایک کوئی چھوٹا سا گاؤں ہوا کرتا تھا، یہ وہاں کا واقعہ ہے، اور آج بھی وہ لوگ جو راول پنڈی میں رہتے ہیں، پوٹھوہاری پنجابی بولتے ہیں، ان کے درمیان جو ان کے نانی دادی لیول کے سینئر سٹیزن زندہ ہیں۔ یہ بہت مشہور واقعہ ہے کیونکہ یہ زباں در زباں، یہ لسان عام ہوا یہ واقعہ، لیکن میں نے جو آپ کو ذکر کیا ہے وہ کیونکہ ماموں کے پاس ہی آئے تھے، یہ انہی کا وٹنس کیا واقعہ، تو میں نے آپ کو گوشے گزار کیا۔ دیکھیے یہ چیزوں سے انکار نہیں کیا جا سکتا، ہم ان کی ایگزسٹنس سے انکار نہیں کر سکتے، یہ ہمارے ساتھ کو ایگزسٹ کرتے ہیں۔ اللہ نے دنیا انسان کے لیے بنائی، انسانوں کے لیے جو چیزیں اس دنیا میں اتاری ہیں، نعمت، پھل، ہوا، پانی، سمندر، دریا کے ساتھ جنات بھی ہیں، ملائکہ بھی ہیں، سورج، چاند، ستارے، فرشتے بھی ہیں، یہ اس کا حصہ ہیں۔ آپ ان کو ان کی ایگزسٹنس کے ساتھ ایکسیپٹ کیجئے، ان سے احتیاط، پریونٹیو، ان کے ساتھ کو ایگزسٹ کرنے کے طریقے، ان سے بچت رہنے کے اللہ اور ان کے پیارے رسول کے صدقے جو طریقے آل رسول نے بتائے ہیں ان پر عمل کیجئے۔ آپ بھاگ کر کہاں جائیں گے؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے سورہ رحمان میں، اور اے جنو انس نکل سکو تو میری کائنات کے کناروں سے نکل کر دکھاؤ، تم نکل نہیں سکتے، کہاں جائیں گے بھاگ کر؟ اور آپ سب سے بڑی بات یہ کہ مسلمان ہیں، سب سے بڑی بات یہ کہ آپ اشرف المخلوقات ہیں، اللہ نے آپ کو ہر اپنی فرمامنٹ سے، ہر اسکلپچر سے، ہر تخلیق سے بالا تر بلند فرمایا ہے، تو آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ اور سب سے سپرلیٹو بات جو ہے وہ یہ کہ آپ آل رسول کے ماننے والے ہیں، آپ کو تو اتنی بہادری ہونی چاہیے کہ آپ قبرستان میں سو جائیں جا کر تو کوئی آپ کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اللہ حافظ یا غازی۔